سکون اور سکھ دے اور ہمیں اپنی بہنوں اور بیٹیوں کے اللہ حق ادا کرنے کی توفیق دے۔ مسلمان ہونے کے ناطے جب بھی بیٹی پیدا ہوتی ہے تو ہمارے منہ لٹک جاتے ہیں، انتہائی افسوس والی بات ہے اور المیہ ہے۔ ویسے ہم منہ سے باتیں کرتے ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کی ہے کہ بس اوپر سے ہماری بڑی محبتیں ہیں، لیکن جب کوئی کام کا موقع آتا ہے تو بس اللہ ہم سب کے حال پر رحم کرے اور ہم سب سے اپنے دین کا کام لے لے اور ہر کے حقوق کو اللہ پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب بلا تاخیر آپ سے ہم کلام ہوتے ہیں محترم قاری حافظ عمران شریف صاحب۔ الحمدللہ الحمدللہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما رب زدني علما۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ زعم الذین کفروا زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلی وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر۔ ہم دا جھنڈا ہاتھ نبی دے ہونا، آدم تے موسیٰ عیسیٰ تھلے کھلونا، اوتھے مردیاں ڈائی مار مار رونا، بر جھنڈا نصیب ہونا نائی، اگے محمد رحمت عالم سردار نے، نالے پیغمبر صاحب نیک ابرار نے، پیچھے مسکین عاجز تابعدار نے،
जन्नत लै जान सबना ताई जन्नत जबड़ सी तोला नेक बरार दा मन्नी सवाल रब्बा इमरान शरीफ दा साथी बनावी मैनू अपने हबीब दा ते नाले याल मेरे ताई इस रसूल दा जो कदर ना पाउणगे हशर दिहाड़े मार दोज़ख दी खाणगे हत्थां नूं कट्टन नाले को सुनाणगे पर कोई फरियाद सुनती नाई उत्थे पीर फकीर मुल्ला कम नहीं आवना नबी दे बाजों किसे नहीं जे छुड़ावना कर लो इत्थे जो कुछ अमल कमावना फिर ए वेला लब्बे नाई अल्लाह सलाम साडा सोने नूं पुजावना जन्नत दा बूआ जिसने आन खुलावना करके सिफारिश समूह नाल लै जावना ते लखां दरूद नबी ताई हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह रब रहमान वास्ते बेशुमार अनगिनत दरूद व सलाम सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी दाते गिरामी ते दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह ताला दा बेहद शुक्र है जिस मालिक ने इस गा गुजरे दौर के अंदर सानू अपने घर विच आने की तौफीक अता फरमाई है। अल्लाह मालिक अगे दुआ है अल्लाह ये तेरे घर च आना कुरान सुनना सुनाना अल्लाह अपनी बारगाह च कबूल फरमा लै और मौला करीम आज जिन्ने भी आए ने अल्लाह मेरे समेत सारियां दी निजात दा जरिया बना दे। इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल फरमाएगा। इंशाअल्लाह हमेशा तो बात चली आ रही है कि अपने घर कोई उन्होंने ही सददा है जिंदे नाल किसे नूं प्यार होवे ते कदी किसे दुश्मन नूं अपने घर नहीं सदिया। इस बात तो मालूम हो रहे ये जो तुसी आए हो ये तुहानू अल्लाह ने सदिया ते आए जी। जेड़े नहीं आए या कदी भी नहीं आउंदे वो ये ना समझन कि साड़ी कोई बहादरी है कोई दलेरी है बल्कि समझन कि जिंदा घर है घर वाले ने नहीं आन दिता। अल्लाह मालिक अगे दुआ है मौला करीम सुन सुना के अमल दी तौफीक अता फरमाए। मेरे नाल मेरी जिंद जान बुलबुल कुरान मौला हरून यासर बगवी साहब अल्लाह दे फजल नाल तशरीफ लाए ने तशरीफ फरमा ने। तुसी सारे अल्लाह दे वली जमा होए हो। इन्हां दा गला काफ़ी दिनों तो खराब है। दुआ करो अल्लाह शिफा अता फरमा दे। और स्टेज के उत्ते मरकजी जमीयत अहले हदीस की क़ियादत तशरीफ फरमाए। अल्लाह के दुआ है अल्लाह मेरी मरकजी जमीयत नूं भी सलामत रखे और मेरे तो कबल मेरे मुरब्बी मेरे मोहसन मेरे प्यारे मौला कारी अकबर असद साहब जिन्हां दे मेरे उत्ते बड़े ही सार ने उन्होंने खिताब दी शान फरमाया। अल्लाह की दुआ है अल्लाह कारी साहब दे इलम दे अंदर हिलम दे अंदर उमर दे अंदर रिज़्क दे अंदर
اللہ برکتاں فرما دے تے اللہ آپ ہی راکھیاں فرمائے۔ اور میرے تو قبل ننہ جا خطیب ابردہ ہویا خطیب مولا عرفان یزدانی صاحب بڑے پیارے انداز دے اندر بیٹیاں دی عظمت تے بیان فرما رہا تھی۔ دعا کرو اللہ دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ تو میرے دن میں نا حشر دا دن، حشر دے دن دیاں ہول لاکیم اور اللہ دے عرش دا سایہ، یہ موضوع لگایا گیا ہے۔ اللہ کے دعا ہے اللہ حشر دی تیاری کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ ایک دن اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے، ایک کافر امیہ نام ہاتھ دے اندر نام ایک بسیطہ انسان دی ہڈی پکڑی ہے تے میرے نبی دے سامنے آکے نا انہیں ہڈی انج کر کے پھوڑ دیتی، مسل دیتی تے کہندا ہے محمد قال من یحیی العظام وہی رمیم، تو کہنا مرن تو بعد دوبارہ زندہ کیتا جانا ہے، ہڈی بسیطہ ہو چکی ہے، مینوں اے دس کیا اس ہڈی نو بھی دوبارہ زندہ کیتا جائے گا؟ اللہ پاک نے اپنے محبوب تے وحی کر دیتی۔ اللہ پاک فرماندے نے محبوبہ انہوں کہہ دے وہ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ۔ محبوبہ انہوں کہو انہوں او اللہ دوبارہ زندہ کرے گا جنہیں انہوں پہلی باری بنایا تھی۔ دوجی جگہ تے اللہ پاک فرماندے نے زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، ان کافروں نے گمان کر لے آئے کہ دوبارہ زندہ نہیں کیتے جان گے۔ اللہ کو اکبر، اللہ جیڑا بندہ بھی اللہ دی نافرمانی کرتا ہے، حکم دولی کرتا ہے، اندہ اے گمانے مر جانا مٹی ہو جانا ہے، دوبارہ زندہ نہیں کیتا جانا۔ جنہوں پتہ ہے دوبارہ زندہ کیتا جانا ہے، اللہ نے اپنے سامنے کھڑیاں کر کے پوچھ لینا ہے، اتنا نہیں کرتا، ملاوٹاں نہیں کرتا، ہیرا پھیریاں نہیں لاؤندا، ایک کسی دی عزت تار نہیں کرتا، قتل و غارت نہیں کرتا، امانت خیانت نہیں کرتا، جھوٹ نہیں بولتا۔ اللہ کو اکبر، اللہ جیڑا بندہ بھی رب دی نافرمانی کرتا ہے اندہ کیتا ہے آؤ مر جانا ہے، مٹی ہو جانا ہے۔ آج جگ مٹھا ہے، اگلا کس ڈٹھا ہے، مرن تو بعد یہ دوبارہ زندہ کوئی نہیں ہونا۔ اللہ نے پوچھنا کوئی نہیں، وہ میرے دوستہ میرے بزرگاؤ میرا تیرا رب کر رہا ہے زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، ان کافروں نے سمجھیا ہے انہوں دوبارہ زندہ نہیں کیتا جائے گا۔ قل بولو نا، قل تو کہہ دے بلا، قل بلا وربی، محبوبہ انہوں دس دے ہو مینو اللہ دی قسمیں کیوں نہیں لتبعثن، تسی ضرور زندہ کیتے جاؤ گے، ثم لتنبؤن بما عملتم۔ اللہ پاک فرماندے نے پھر میں تانوں ضرور ہر صورت دے اندر لازمی دساں گا تسی دنیا تے کی کر دے رہے۔ تے اللہ پاک فرماندے نے وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، یہ دوبارہ زندہ کرنا اللہ واسطے بڑا ہی سوکھا ہے۔ دوبارہ زندہ کرنا رب واسطے اوکھا ہی کوئی نہیں۔ تے کیویں زندہ کرنا، کیویں اٹھایا جانا؟ قرآن
اللہ پاک فرماندے نے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ انج کر کے اسرافیل کرنال چ پھوکا مار دے گا، کرنال دے وچوں لوکاں دیاں روحاں نکل جان گیاں۔ اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے نے انج اچھلن گیاں جی میں ٹڈیاں چھالا مار دیاں نے، اے زمین کٹ کٹ کے برابر کر دیتی جائے گی، قبراں پھٹ جان گیاں، ہر بندے دے جسم دا کچھ نہ کچھ حصہ اے زمین کٹ کے باہر رکھ دے گی، اے روحاں اپنے اپنے جسماں چ جا کے داخل ہو جان گیاں، جنہاں نے ایچھے اپنیاں مرضیاں کیتیاں نے، اللہ دیاں حکم دولیاں کیتیاں نے، اپنیاں من مانیاں کیتیاں نے، اے جدو قبراں چوں نکلن گے اللہ پاک فرماندے نے قالو یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، اے چیخ چیخ کے کہیں گے ہائے ہائے اسی اپنیاں قبراں دے اندر آرام دی نیند ستے تاں سکھ نال پیسا، سانو ساڈیاں قبراں دے وچوں کنے بیدار کر دیتا، کون اٹھان والا؟ حالانکہ میرے دوستا میرے بزرگاؤ ایک قبر چ جڑی سکھ دی نیند آرام تے چین اے تے مقدراں والیاں نوں ملنا بڑیاں محنتاں کرنیاں پینیاں نے، بڑیاں کھیچلاں کرنیاں پینیاں نے، دین واسطے بڑیاں قربانیاں دینیاں پینیاں نے، بڑیاں مشقتاں کرنیاں پینیاں نے۔ سن لے ذرا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جندے ورگا آج تک دنیا تے آیا ہی کوئی نہیں، کسے مائی نے جایا ہی کوئی نہیں، جڑا بولے تے اللہ دا قرآن بن جائے، اور نبی کارے آئے میری امت دا بے نماز بندہ اے جدو اپنی قبر دے اندر جاندہ اے دی قبر دے اندر اے دے ہوتے تین عذاب بیاک وقت کر دیتے جاندے نے، وہ عذاب کیڑے نے ذرا غور نال سنی دوستا، چونیاں دے رہن والے آپ آمنہ دے لال فرماندے نے پہلا عذاب انہوں اے دیتا جاندہ اندے تے اگ دا عذاب، اندے تے اگ لا کے عذاب دیتا جاندہ ہے، اندے گل دے اندر اگ دا کرتا پا دیتا جاندہ ہے، اندے بدن تے اگ دی شلوار پا دیتی جاندی ہے، اگ دے ایک کلی دے تھلے بچھا دیتے جاندے نے، اندی قبر دے اندر جہنم والوں دروازے کھول جاندے نے، ایک قبر جہنم دی آگ دے نال بھر دیتی جاندی ہے۔ او ویرا نماز دیاں پابندیاں کر لا، نماز دیاں راکھیاں کر لا، جن دی نماز ٹھیک ہے ان دا ایمان ٹھیک ہے، جن دی نماز ٹھیک نہیں دی ان دی کوئی چیز بھی ٹھیک کوئی نہیں دی۔ اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان تیرے گوش گزار کرن لگا وا، ترمذی نسائی ابن ماجہ ان دی حدیث آمنہ دلال فرماندے نے ان اولا ما یحاسب به العبد یوم القیامت من عملہ الصلاۃ، جگاں دے پیر فرماندے نے قیامت دے دن بندے کولوں پہلی جڑی چیز دا سوال کیتا جائے گا، پہلی جڑی چیز دا حساب ہوئے گا ان نماز دا ہوئے گا، وَإِن صَلُحَتْ اگر نماز ٹھیک ہو جائے گی فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَحَ، نبی پاک فرماندے نے اے بندہ نجات پا جائے گا تے کامیاب ہو جائے گا۔
وَإِنْ فَاسَدَتْ فَقَدْ ہَابَا وَخَسِرَا۔ اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے نے اگر ایندی نماز ٹھیک نہ ہوئی، نماز دی پابندی نہ کیتی ہوئی، نماز دا فکر نہ کیتا ہویا، اے بندہ ذلیل ہو جائے گا، ہسارا پا جائے گا۔ او ویر جدو نماز دا پہلا سوال ہونا ہے پھر غفلتاں کاندیاں نے، سستیاں کاندیاں نے، دوجا عذاب جگاں دے پیر فرماندے نے اندی قبر اے بندے نو گھٹ دیے، بے نماز نو دبان دیے، اینا دبان دیے، اینا دبان دیے، ادھر والیاں ہڈیاں ادھر جا کے چکنا چور ہو جاندیاں نے، ادھر والیاں ہڈیاں ادھر جا کے چکنا چور ہو جاندیاں نے۔ میرے نبی دے فرمان دے مطابق اے قبر بے نماز بندے دیاں ہڈیاں دا سرما بنا کے رکھ دیندی ہے۔ اے قبر مروڑے جیویں کولو مروڑ دا، گنے دیاں ہڈیاں جیویں ویلنا تروڑ دا، سب کچھ پن دیوے پلے کچھ نہیں چھوڑ دا، جے نہ بچاوے اللہ سائیں۔ میرے نبی نے فرمایا لوگو ایک قبر بندے نو گھٹ دیے، قبر دبان دیے، یہ قبر نے کسے نو چھڑنا ہوندہ میرے سعد نو ضرور چھڑنا تھی۔ صحیح بخاری دے اندر لکھے ہے حضرت سعد رضی اللہ کو تن ہو ایتھے رگتے اے گردن تے تیر لگے ہے، میرے نبی نے مسجد نبی دے اندر ہی خیمہ لگوا لیا، اے نبی پاک علیہ السلام روزانہ 5 واری حضرت سعد دیاں تیمارداریاں کر دینے۔ کچھ دنہ تو بعد حضرت سعد رضی اللہ کو تن ہو شہید ہوگا، اللہ نو پیارے ہوگا، میرے سعد دا جنازہ جا رہے ہیں، منافقین بولیاں مار دینے، نیکیاں دا وزن ہوندہ ہے، سعد دا تے وزن ہی کوئی نہیں۔ آمنہ دلال فرمان دینے اے میرے سعد تے انگلی اٹھان والے ہو، اے تُسی کہندے ہو سعد دا وزن ہی کوئی نہیں، سعد دیاں نیکیاں ہی کوئی نہیں۔ آپ فرمان دینے میرا سعد ہو سعد جن دی موت دے ہوتے اللہ دا عرش بھی کمب کے آئے، میرا سعد ہو سعد جن دے جنازے دنال 70,000 فرشتے اللہ پاک نے اسمان تو اتارے نے، جنازے نو اے فرشتے کندہ دیتی جا رہی تو انو کمیں وزن محسوس ہوئے۔ حضرت سعد رضی اللہ کو تن ہونو میرے نبی نے آپ قبر چلا دلایا، قبر چو اتارے ہے، جگان دے پیر اچھی اچھی پڑھن لگ پیندنے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ صحابہ کہندنے سونیا نبی اب صحیح بخاری محبوبہ آج جڑا تواڈا عمل ویکھے اگے کدی نہیں سی ویکھے، آؤ اے کیڑی نویں گل ساتھ تے تسی کر دیتی ہے، نواں عمل کر دیتا ہے۔ آپ فرماندنے لوگو سن لو تیان دے نال میں سعد نو قبر چلا دلایا، اے سعد دی قبر نے سعد نو گھٹیا ہے، سعد نو دبایا ہے۔ میں اللہ دی کبریائی بنا بیان کیتی ہے، قبر نے کٹنا چھڑ دیتا ہے، میں اللہ دی سنا بیان کیتی ہے، قبر سعد نو چھڑن لگ پیے، میں اللہ دا شکرانہ بیان کیتا ہے، اے قبر نے سعد نو چھڑ دیتا ہے۔ نال میرے نبی دیاں اکھاں ڈل پیندیاں نے، آپ فرماندے نے اے میرے صحابیو یہ قبر نے کسے نو چھڑنا ہوندا تے میرے سعد نو ضرور چھڑنا سی۔ اور میرے ویر قبر گھٹ دیے، شکنجے چڑھا دین دیے، مروڑے چڑھا دین دیے، تیجا عذاب جگان دے پیر فرماندے نے بے نماز بندے نو اے دتا جاندا ہے، ان دی قبر دے اندر ایک کٹ 199 سپ چھڑ دیتے جاندے نے، ان زہریلے نے۔ نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے جے ایک سپ ڈنگ مار دیوے 70 سال تک ان دے ڈنگ دا درد نہیں ختم ہوندا،
ਇਹ ਕਬਰ 'ਚ ਸੜਦਾ ਪਿਆ ਏ, ਕੁਟੀਂਦਾ ਪਿਆ ਏ, ਡਸੀਂਦਾ ਪਿਆ ਏ। ਇਹ ਕਬਰ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਏ, ਹਸ਼ਰ ਦੀ ਹੋਲ ਨਾ ਕੀ ਵੇਖੀਏ। ਕਬਰ ਦਾ ਤਾਂ ਬੁੱਲ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਲੂ ਯਾ ਵੈਲਨਾ ਮੰਬਾਸਨਾ ਮਿਨ ਮਰਕਦਿਨਾ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਰਾਮ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਬੇਦਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਜਵਾਬ ਆਂਦਾ ਹਾਜ਼ਾ ਮਾ ਵਾਦ ਰਹਿਮਾਨੋ, ਹਾਜ਼ਾ ਮਾ ਵਾਦ ਰਹਿਮਾਨੋ, ਹਾਜ਼ਾ ਮਾ ਵਾਦ ਰਹਿਮਾਨੋ। ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਾਅਦੇ ਸਨ। व सदक़ल मुरसलून। ये तुहाडे कोल नबी आके अज दे दिन तो तुहानू डरांदे रहे अल्लाह दा ए हशर दी अज़ाब ते होना की दे बारे तुहानू दसदे रहे। तुसी दुनिया दियां रंगीनियां च मगन रहे, तुसी दिल दियां ही मनदे रहे, तुसी मन मानियां ही करदे रहे, तुसी अपनियां मस्तियां च मस्त रहे। लिहाजा अज दे दिन दा भुगतो ना। और सुन ला जरा ध्यान दे नाल, ए हशर दे दिहाड़े की बनेगा, हालतां किंज दियां होगियां। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने, कई बंदे कब्रां चों निकलणगे, इन्हां दे हथ बद्दे होणगे, पैर ऊपर नूं होणगे, सिर थल्ले होणगे, उल्टे करके चलाए जाणगे। लोग कहणगे कौन ने? जवाब मिलेगा लोगो ये बंदे ने जिहड़े दुनिया ते सूदी कारोबार कीता करदे सन। ये सूद लैण वाले देण वाले ने। ओ वीरे जिहड़ा बंदा 1 रुपया सूद दा खांदा है, 1 रुपया सूद दा देंदा है, रब कहंदा लोको ये मेरा दुश्मन है, इन्हें मेरे नाल जंग दा ऐलान कीता है, इहदे ते मेरी फिटकार पै गई है। ये दुनिया ते गंदा तरीन बंदा है। जग्गां दे पीर फरमांदे ने जिहड़ा बंदा सूद दा 1 रुपया खा लैंदा इतना बड़ा मुजरम है जिवें अपनी सक्की मां नाल 36 वारी ज़ना करदा है। अज हर कारोबार ही सूदी है। ये मुल्क सूद ते चलदा पिया है। तुसी देखोगे क़यामत दे दिन ये जिन्ने हुक्मरान ने, जिन्ने साहबे इक़्तिदार ने, जेड़े सूद दे निज़ाम नूं राज करन वाले ने, सूद दा निज़ाम नाफज करने वाले ने, जिन्ने मुल्ला इन्हां दे मददगार साथी ने, एक क़यामत दे दिन कब्रां चों निकलणगे, हथ बद्दे होणगे, पैर थल्ले होणगे, पैर ऊपर नूं होणगे, सिर थल्ले होके उल्टे करके जिंदा कीते जाणगे। ओए मेरे दोस्ता, मेरे बुजुर्गा, जग्गां दे पीर दे दौर दे अंदर सहाबा जिन्हों पैसे हुदारे दे देंदे सन, इहदे कोलों जाके पानी नहीं सी पींदे, इहदे करो जाके रोटी नहीं सी खांदे। किते पानी पीना, खाना खाना सूद ना बन जाए। हत्ता कि सहाबा किसी बंदे नूं पैसे दे देंदे, इहदे मकान दी जाके छावें नहीं सी खलोंदे। किते छाए च खड़ा होना ये सूद ना बन जाए, इहदे कोलों मतलब नहीं सी लैंदे। किते मतलब लेना सूद ना बन जाए। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने, मेराज वाली रात मैं जहन्नम च वेख के आया वा, एक खून दी नहर, एक बंदा नहर च गोते खा रहा है, खून दी नहर च डुबदा पिया है। किनारे दे उत्ते एक बंदा पत्थर जोड़ के बैठा है। ये बंदा डुबदा डुबदा किनारे वाले आंदा है, ये जोर दी पत्थर मारदा है, इहदा चेहरा चकना चूर हो जा
ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਖੂਨ ਦੀ ਨਹਿਰ 'ਚ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਨਾਰੇ ਵੱਲੇ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਪੱਥਰ ਵੱਜਦਾ ਫਿਰ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਸਹੀ ਹੋ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ ਵੱਲੇ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਬਰੀਲ ਕੌਣ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਨਬੀ ਆਓ ਇਹ ਤੇਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਸੂਦਖੋਰ ਹੈ ਇਹ ਸੂਦਖੋਰ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇੰਜ ਅਜ਼ਾਬ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਲੱਕੀ ਕਮੇਟੀਆਂ ਪਾਉਣਾ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਬੈਂਕਾਂ ਤੋਂ ਕਰਜ਼ੇ ਲੈਣਾ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮੁਨਾਫੇ ਤੇ ਦੇਣਾ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਬੋਲੀ ਵਾਲੀਆਂ ਕਮੇਟੀਆਂ ਪਾਉਣਾ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੀਮਾ ਪਾਲਿਸੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਸੂਦ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਲੋਕੀ ਸੂਦ ਦੇ ਨਾਮ ਬਦਲ ਬਦਲ ਕੇ ਖਾਣਗੇ ਸੂਦ ਆਮ ਹੈ दुआ करो अल्लाह इस लानत को महफूज फरमाए और कई बंदे कबरां चों निकले ने इन्हां सत्ते जमीनां सिर ते चुकियां ने माशर दा मैदान है डिगदे टैंदे हशर दे मैदान वाले जा रहे ने लोकी पहचान लैंदे ने ओ सरदार साहब ओ चौधरी साहब तेनू की बनया सत्ते जमीना चुकी फिरना जवाब मिलता लोगो ये पापी है जड़ा दुनिया दे उत्ते लोकां दियां जमीनां दे उत्ते ना हक कब्जा कर लैंदा सी आमना दे लाल फरमांदे ने सही बुहारी मुस्लिम दी हदीस है जिन्ने किसे बंदे दी इत्थे एक गिठ मारी क़यामत दे दिन इनू सत्ते जमीनां चुक के माशर दे मैदान च आना पैगा दस की बनेगा वो कई बंदे कबरां चों निकले ने इथों थले थले इंसान दी शक्ल है आ शक्ल जेड़ी है बंदर दी लगा ये शक्ल जेड़ी है बांदर दी लगा दी गई है लोग कहते हैं कौन है जवाब मिलता लोगो ये बंदा जड़ा दुनिया ते चुगलियां कीता करदा सी लोकां नूं आपस च लड़ाया करदा सी फितने पाया करदा सी कई बंदे कबरां चों निकलणगे आ शक्ल जेड़ी है कुत्ते दी बना दी जाएगी लोग कहणगे कौन है जिंदा बाकी जिस्म ते बंदे वाला आ शक्ल कुत्ते दी लगा दी गई है जवाब मिलेगा लोगो ये बंदा जड़ा अल्लाह दे कुरान नूं नहीं सी मनदा ये ते अंदा कुरान अल्लाह दी किताब है ये अकीदा नहीं सी कि कुरान दे हुक्मां नूं मन्निया जावे कुरान नूं अंज ते मनदा सी पर कुरान दी हुक्म अदुली करदा सी इहदे अंदर बड़े बड़े ए मुतकी भी काबू आ जाणगे बड़े बड़े दाड़ियां वाले भी काबू आ जाणगे बड़े बड़े नमाजी भी काबू आ जाणगे आ कुरान करीम अल्लाह पाक ने सूरा नसा दे अंदर बेवारसां हक दस दिता है बेटे दा इन्ना हिस्सा बेटी दा इन्ना हिस्सा बीवी दा इन्ना हिस्सा ए मां ते बाप दा इन्ना हिस्सा अल्लाह अकबर अल्लाह मैं इत्थे कईयां नूं वेखिया है उमरे भी बड़े कीते ने हज्जां भी कीतियां ने तहज्जुदां भी पढ़दे ने नमाज़ां भी पढ़दे ने पर मरण तो पहला पहला जो कुछ भी है वे ए बेटियां नूं बेदखल करके बेटियां नूं दे जांदे ने ओ वीरा अल्लाह दी हद टुटदी पई है नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने मिशकात दी आखिरी रिवायत है जिन्ने किसे ने विरासत दे विचों डंडी मारी किसे दा हक मारिया एक कौली या चमची इहदी हेरा फेरी कर दिती जग्गां दे पीर फरमांदे ने अल्लाह पाक इस बंदे दा जन्नत चों हिस्सा ही खत्म कर देंदे ने दूजी हदीस आमना दे लाल दा फरमान है जेड़ा बंदा ए किसे भी वारस नूं बेदखल कर दिंदा विरासत च डंडी मारदा है इंदा खात्मा ईमान ते नहीं हुंदा
ਇਹਨੂੰ ਮਰਨ ਲੱਗਿਆ ਕਲਮਾ ਨਸੀਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਕਬਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ ਇਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਚੀਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾੜ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਬਦਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਵੇਂ ਵੱਜਣਗੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਕੋੜੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ। ਲੋਕ ਕਹਿਣਗੇ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ 2 ਅੱਗ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ? ਜਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ ਇਹ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਆ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਦੀ ਲਗਾਮ ਵੱਜੀ ਹੋਏਗੀ। अब सुनिए दोस्ता, लोग कहेंगे कौन है जिन्हों अग की लगाम पा के जिंदा किया गया है? कबर चो निकले आए ते मुंह च अग की लगाम पई है, नथ पई हुई है। जवाब मिलेगा लोगो यो मौलवी है ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਘੜ ਘੜ ਕੇ ਮਸਲੇ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਤੇ ਆਪ ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣਾ ਕੇ ਅਮਲ ਦੀ ਵੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਸੁਣ ਕੇ ਅਮਲ ਦੀ ਵੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ मेरे नबी फरमाते ने अग का गंजा सप बना के तौक पा दिता जाएगा। ये सप इंज करके पेशानी ते डंग मारेगा, ये बंदा उतार के सटेगा। एक ही मुसीबत मेरे गल पै गई है। ये सप बोलेगा अना मालुका व कंजुका, वो अज क्यों सटना है? मैं तेरा यो माल आऊँ यो दौलत आऊँ जी दुनिया ते तू बड़ी गिन गिन के रखना चाहे, इहदी ज़कात नहीं सी देंदा, उशर नहीं सी देंदा। उत्थे भी मैं तेरा साथी आऊँ, अज भी मैं तेरा साथी आऊँ। इस तरह के अमल होंगे, उस तरह दियाँ हालत होंगियां। ये लोग हशर दे मैदान दे अंदर जिथे मस्जिद अक्सा जिथे अज मुसलमानां ते जुल्म हो रहे ने, ये बच्चियां दे जिस्म ये बंबां दे नाल उड़ाए जा रहे ने, बच्चियां दे जिस्मां दे टुकड़े टुकड़े हो रहे ने, बुढ़ियां नूं शहीद किया जा रहा है, ये बीबियां नूं शहीद किया जा रहा है, नौजवानों दे कलेजे चीरे जा रहे ने। इत्थे माशर दा मैदान लगेगा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। और जिन्ने अरबी ने सारे उत्थे काबू आ जाएंगे, जिन्ने अजमी हुक्मरान ने सारे काबू आ जाएंगे। जदों इन्हां फिलिस्तीनियां ने इन्हां मुसलमान हुक्मरानां दे इन्हां जरनैलां दे गिरबान पकड़े, ये अल्लाह दे सामने शक्लां विखाण जोगे नहीं रह जाएंगे। जिन्हां ने अज दीन इस्लाम दे नाल ये मुसलमानां दे नाल गद्दारी कीती है। और नबी पाक ने फरमाया कि क़यामत दे करीब जाके वो बंदा हुक्मरान होएगा जिहड़ा ज़माने दा गंदा तरीन होएगा। नहल बंदे हाकम बन जाएंगे। आज जिन्ने भी हुक्मरान ने, जितने भी सिपासलार ने, अल्लाहु अकबर अल्लाह, आलम इस्लाम दे ये सारे फासिकीन ने ते मुनाफिकीन दे। ये दो वड्डी होर किहड़ी मुनाफिकत हो सकती? इसराइल की वोटिंग हो रही है, पाकिस्तान ने अखा मीटियां ने हथ बन के बाहर चला गया, उन्होंने हक च वोट ही नहीं दिता। ये तो पता उदों लगेगा जदों सब कुछ सामने होएगा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। ओ बच्चियां दियां चीहां पकड़ लैणगियां, ओ बच्चियां दियां चीहां इन्हां नूं पकड़ लैणगियां। और तुसी वेखोगे अन करीब इस उम्मत ते अल्लाह दा अज़ाब भी आ जाएगा। अल्लाह अल्लाह दी कसमें उन्हां दियां गल्लां सुन के रोवन आंदा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। हाँ मैं नहीं वेख रहा, एक बीबी जा रही है अज करके ना मिट्टी लैके छापर च पा रही, नाल दी पुछदी है की करनी हो? उन्हें क्या आपदा देश छड्ड के जा रही हाँ, इत्थे हुण वापस नहीं आन देना। मैं चाहनी हाँ ये मिट्टी मेरी कबर च पाई जाए ताकि मेरे वतन की मिट्टी मैनू लग जाए।
دے مظلوم ترین فلسطینی اور سب تو بغیرت ترین مسلمان حکمران تے جرنیل اللہ کے دعا ہے عالمی اسلام نو اللہ لیڈر عطا فرما. یہ چمبڑے ہوئے نے انہوں لے آندہ نہیں گیا آپ آئے جنہیں بھی حکمران نے مسلط نے. اللہ مسلمان نہیں چاہتے کہ ساڑھے حکمران ہو کہ آمد دا دین ہوئے گا اے جدو قبران چو نکلن گے میرے نبی دی حدیث دے مطابق اینا تے اللہ دی پھٹکار پہ جائے گی. اللہ نے انہاں والے رحمت دی نظر نالی کوئی نہیں ویکھنا کیونکہ چمبڑے ہوئے نے لے آندہ نہیں گیا. لوگ نہیں چاہتے کہ ساڑھے حکمران ہو. فلسطین دی سرزمین ہوئے گی حشر دا میدان لگا ہوئے گا اللہ دا عرش زمین تے لے آندہ جائے گا. آج اللہ دے عرشوں 4 فرشتے چوک کے کھڑے نے قیامت دا دن ہوئے گا اللہ دا عرش زمین تے آئے گا تے 8 فرشتے چوک کے لے آنگے. اللہ زمین تے آکے پہلا آرڈر جاری کر دیں گے اے میرے فرشتیوں جنت بھی لے آؤ تے دوزخ بھی لے آؤ. اے جنت جڑی 7 آسماناں دے اوتے آؤ اینوں زمین تے لے آندا جائے گا. آمنہ دلال فرماندے نے بندہ 500 سال دی دوری تے ہوئے گا انہوں جنت دی خوشبو آ جائے گی. جہنم زمین تے لیان دی جائے گی انہوں 70,000 سنگلاں چے جکڑ کے لے آندہ جائے گا. ایک ایک سنگل دے نال 70,000 فرشتے چمبڑے ہوں گے. آمنہ دلال فرماندے نے پھر بھی انج معلوم ہوئے گا اینا فرشتیاں کولو اے جہنم ہونے چھوڑ جان دیئے تے نیکاں تے بدا سارے سمیٹ کے اپنے اندر لا جان دیئے. ترمذی دی حدیث تے سولان نے ٹھیک ہے. آمنہ دلال فرماندے نے آدم نو صدیا جائے گا اے میرے آدم ادھر آنا اے اپنی اولاد دے وچوں جنتی تے جہنمی وکھری کر دے. آدم علیہ السلام آن گے کہن گے اللہ کنیاں کونے جنت چے جانا کنیاں کونے جہنم دے اندر جانا. اللہ پاک فرمان گے اے میرا آدم اپنی اولاد دے وچوں 1000 بندہ للہ 1000 دے وچوں ایک نو جنت نو ٹور دے 999 جہنم والے ٹور دے. قرآن کہندا جدو اعلان ہوئے گا دودھ پیندے بچے یکدم بڈھے ہو جان گے حمل والیاں دے حمل گر جان گے. ماما اپنے بچیاں نو چھاتیاں تو لا کے سٹ دین گیاں اپنے بیگانے بن جان گے سجن دشمن بن جان گے. تفسیر محمدی دے اندر لکھے اگر کسے بندے کو 70 نبیاں دے اعمال ہون گے انہوں بھی فکر لگی ہوئے گی پتہ نہیں میرے نال بن کی جانا رب نفسی ایندیاں پکاراں بلند ہو جان گیاں. حضرت ابراہیم خلیل اللہ جد الانبیاء 18,000 نبی دے باپ اے بھی انج کر کے گوڑیاں پرنے گھٹنیاں دے بال اللہ دے عرش دے سامنے گر جان گے تے ہاتھ بن کے دعائی دے دیں گے اللہ آج میں تیرے کو کسے دی آزادی دا سوال نہیں کراں گا. اللہ آج میں بخشش چاہنا تے اپنی چاہنا وا اللہ میں نو کلے نو بچا رب نفسی ایندیاں پکاراں بلند ہو جان گیاں. اللہ دے عرش دے تھلیوں نام اعمال تقسیم کر دیتے جان گے. اللہ اکبر. اللہ کئیاں بندیاں نو نام اعمال سجے ہاتھ ملے گا اے اچھی اچھی پکار کے کہن گے ہا مقرؤ کتابیا انی ظننت انی ملاقن حسابیا. اے سونے دی تختی ہوئے گی ایندے اندر پوری زندگی دا اے عمال نامہ ہوئے گا پوری زندگی دی کارگزاری لکھی ہوئے گی. انج کر کے چمکارے وجہ ہون گے اے لب دے اپنے رشتہ داراں کول چلے جان گے تے اللہ پاک نے کیسا نقشہ کھچیا ہے. اللہ پاک فرماندے نے اے آپ دے رشتہ داراں کول جا کے کہن گے ہا مقرؤ کتابیا ہا مقرؤ کتابیا. اے میرا نامہ مال تے پڑھ کے ویکھو انی
ظننت انی ملاقن حسابیا. لوگ کہن گے اے تینوں نامہ مال سجیا چ کیوں ملیا ہے, اے جنتی تو کیوں بنیا ہے, اے تینوں کامیابی کیوں ملی ہے, اے سرخروئی کامرانی کیوں ملی ہے. اے کہہ گا انی ظننت انی ملاقن حسابیا, میں دنیا تے سمجھ گیا سا آ دنیا فانی ہے, مر جانا ہے, ایک دن اللہ دے سامنے پیش ہو جانا ہے. اللہ نے پوچھ لینا دنیا تو کی لے کے آیا ہے, حساب و کتاب ہو جانا ہے. تے میں ہر ویلے اللہ دی ملاقات دی تیاری کردا رہیا, میں ہر والے حساب دی تیاری کردا رہیا. انی ظننت انی ملاقن حسابیا, حساب ہونا سی, میں گل نو سمجھ گیا, میں نے کیاں کردا رہیا. ادھر اللہ والو اعلان ہو جائے گا فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, انہوں میں ایسی زندگی دیاں گا جندے چے راضی ہو جائے گا. فی جنت عالیہ, او بلند و بالا جنت دا انہوں مالک بنا دیتا جائے گا. قطوفہا دانیہ, جتھے جام دے نال جام ٹکرا رہا ہوئے گا. اللہ پاک فرمان گے آ قرآن کلو واشربو کلو واشربو حنیم بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. اے میرے جنتیو کھاؤ پیو من مردی دیاں موجاں کرو, اے اللہ کیوں دے رہے ہیں. اللہ پاک فرمان گے او جڑیاں دنیا دے اندر تسی محنتاں کیتیاں نے, مشقتاں کیتیاں نے, جدوں میں روکیا سی روک گیا سی, جدوں میں ٹوریا سی ٹور پیا سی, جدوں میں ٹوکیا سی ٹوک گیا سی, جدھروں موڑیا سی مڑ گیا سی, اوتھے میری منی جے, مینوں راضی کیتا جے. اج میں تواڈی من کے تواڈے رب نے تانوں راضی کر دتا ہے. تے جڑے بندے گنہگار نے, اللہ دیاں حداں توڑن والے نے, اللہ دا قرآن کہندا ہے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ, جنہاں نوں کھبے اچ نامہ مال ملے گا, او نامہ مال سوئے گا. جویں موبائل چلدا ہے ان دے اندر بندے دی پوری زندگی دا لکھیا سکدا ہے, ایویں ان دے اندر بندے دی زندگی دا پورا لکھیا جائے گا. اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے نے کئی بندے نامہ مال کھبے اچ نہیں لین گے, اللہ پاک فرمان گے انہاں دے سینے چیر دیو, اے ہاتھ پیچھے کڈ کے کنڈ پیچھے نامہ مال دے دیو. نامہ مال کنڈ پیچھے دے دیتا جائے گا. اللہ اکبر, اللہ اے نامہ مال پڑھن گے تے کی کہن گے وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَا. ہائے کاش, ہائے مینوں میرا نامہ مال نہ دتا جاندا. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَا, مینوں تے پتہ ہی کوئی نہیں سی حساب و کتاب بھی ہونا کہ کوئی نہیں. یا لیتہا کانت القاضیہ, کاش جڑی موت آئی سی اون دے نال میرا خاتمہ ہو جاندا. ما اغنا عنی مالیا, او میرا مال بھی میرے کسے کم نہیں آیا. حالک عنی سلطانیا, او میریاں جائیداداں زمیناں جگیراں وہ بھی سب برباد ہو گئے. اللہ اکبر, اللہ قرآن کہتا ہے انہیں پریشان ہو جان گے, انہیں پچھتاوے ہوں گے. یوم یعض الظالم علی یدیہ, اے اپنے ہتھانوں چک وڈن لگ پائیں گے. اللہ اکبر, اللہ عقل ماری جائے گی, ہوشاں گم ہو جان گیا, اے گش کھا کے ڈگن لگ پائیں گے. اللہ پاک فرماندے وَتَرَ النَّاسَ سُکَارَىٰ وَمَا هُمْ بِسُکَارَىٰ وَمَا هُمْ بِسُکَارَىٰ وَلَٰكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ.
شدید محبوبہ تسی قیامت دے دن لوکاں نو ویکھوگے انج ہوئے گا جویں نشہ پیتا ہوندا ہے پر سونے نبیا نشہ نشہ کوئی نہیں ہوئے گا اللہ اے لوکی ڈگ دے کیوں پہ ہون گے اللہ پاک فرماندے نے میرا عذاب اتنا ہولناک ہوئے گا میری پکڑ اتنی سخت ہوئے گی میری جکڑ اتنی خوفناک ہوئے گی اے جدوں میرے عذاباں نو ویکھن گے تے اکلاؤں جی ماریاں جان گیاں دعا کرو اللہ اس دن اب سختی تو محفوظ فرمائے اللہ کہتے اللہ پاک انج کر اللہ اکبر اللہ قرآن اے بندہ جدو اپنی بربادی ویکھے گا تے کی کہے گا اللہ پاک فرماندے نے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی اے بندہ کہے گا کاش میں آج دے دن وقت کو جگے بیچے ہوندا فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد اللہ پاک فرماندے نے اس دن میرے عذاب ورگا کسی نے عذاب نہیں ویکھیا ہوئے گا اتنا سخت عذاب دیا گا کسی نے اس تو پہلا اتنا سخت عذاب نہیں ہوئے گا اس طرح جکڑا گا کسی نے اس تو پہلا اس طرح جکڑیا نہیں ہوئے گا اللہ اکبر اللہ اے میرے دوستا میرے بزرگاؤ اس دن دی پکڑ تو پہلا ہوش دے اندر آ جاؤ اس دن دی پکڑ تو پہلا اپنے آپ کو تبدیل کر لائے اس دن دے عذاب تو پہلا رب دے قریب آ جاؤ اللہ اکبر اللہ کنیاں ہورنا کیوں ہون گیاں جگہ دے پیر فرماندے نے یوم تدن الشمس من الخلق کا مقدار میلن قیامت دا دن ہوئے گا آج جڑا سورج آج 14 کروڑ 90 لاکھ کلومیٹر دور ہے ایک قیامت دے دن 1 میل دی دوری تے آ جائے گا صحابی کہندا میں نو نبی پاک کو پوچھنا یاد نہیں رہا عربی دے اندر دا میل دا معنی سرما سلائی بھی ہے میں بہاری چ پڑھیا جے کوئی بندہ چاہے گا سورج نو ہاتھ لانا اے ہاتھ لا لوے گا گرمی نہیں ہوئے گی آمنہ دلال فرماندے نے جڑے گنہگار ہوں گے اے اپنے گناہاں دی وجہ کر کے پسینہ نہ آئے گا کہ اپنے پسینے چ گوتے کھا رہے ہوں گے اچھے پسینہ دا بندے دی ہوش مک جاندی ہے ہوش ماری جاندی ہے بندہ پریشان ہو جاندہ قیامت دے دن دی گرمی کیسی ہوئے گی اے لوگ ایویں ہوں گے جویں کڑائی چ دانے پجدے نے زمین ایویں ہوئے گی جویں پگھلیا ہوا لاوا ہوندا ہے لوگ مارے مارے پھر رہے ہوں گے کوئی سایہ نہیں ہوئے گا کوئی سائبان نہیں ہوئے گا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے صحیح بخاری دی حدیث ہے سبعۃ یذلھم اللہ فی ظلہ 7 نیکیاں سیاں نے جڑا بندہ 7 دے وچوں ایک بھی کر لوے گا اللہ قیامت دے دن اپنے عرش دا سایہ عطا فرما دے گا اے حدیث دا ترجمہ ہے سبعۃ 7 بندے یذلھم اللہ انہوں اللہ سایہ دے گا جگہ دے گا چھان دے گا فی ظلہ اپنے سائے دے اندر معلوم ہوندہ کہ اللہ پاک دا بھی سایہ ہونا ہے حضرت عائشہ فرماندیاں نے نبی پاک دا بھی سایہ تھی میں مدینے ویکھ کے آیا ہوں میرے نبی دے گنبد دا بھی سایہ ہے اللہ اکبر اللہ اے 7 خوش قسمت ایسے نے اے اللہ دے عرش والے جا رہے نے انہوں اللہ دے عرش دے سائے تلے بڑیاں عزتاں دے نال بڑے وقار دے نال بڑے احترام دے نال بڑے
बड़े मरतबे दे नाल बड़े दर्जे दे नाल बिठाया जाएगा प्रोटोकॉल ऐसा दिता जाएगा गुनहगार इन्हां दा प्रोटोकॉल वेख के इन्हां दे ए मरतबे नूं वेख के ए हसरतां ही करदे रह जाणगे पछतावे ही मलदे रह जाणगे पहला नंबर किंदा होएगा अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाते ने अल इमामुल आदिलू जेड़ा बंदा इत्थे अदल करदा इंसाफ करदा ए हक तलफी नहीं करदा डंडी नहीं मारदा रिश्वत नहीं लैंदा ए सिफारिश नहीं मनदा तोल के फैसला कर देंदा उतो आवाज आंदी है इत्थे हक ते फैसला कर रहा है या तेरे एक फैसले दे बदले मैं तेनू 60 सालां दी बंदगी दा सवाब दे दिता हशर दा दिहाड़ा होएगा तू मेरे को आएगा अल्लाह पाक फरमांदे ने अपने अर्श दी सज्जी साइड ते मैं तेरा रब तेनू नूर दी कुर्सी अता फरमावांगा दुआ करो अल्लाह इंसाफ दी तौफीक दे पर इंसाफ जेड़ा वो ते लभदा ही कोई नहीं ना थाणियां चो ना कचहरियां च ना पंचायतां चो ना डेरियां च हत्ता के हुण ते मापियां कोलों औलाद इंसाफ करना बड़ा औखा हो गया अल्लाहु अकबर अल्लाह ओ वीर इंसाफ करया कर मेरे नबी फरमांदे ने जिन्हों 10 बंदियां दा अमीर बनाया गया ये 10 दा चौधरी है 10 च इंसाफ कर देंदा डंडी नहीं मारदा हेरा फेरी नहीं लांदा कल क़यामत दा दिन होएगा अल्लाह पाक इनू अपने अर्श दा साया अता फरमा देंगे ते जिन्हें इत्थे जज बन के सरदार बन के थानेदार बन के वजीर बन के ना कीती अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमांदे ने एक क़यामत दा दिन होएगा कब्र चों निकलेगा इहदे हथ भी बन्ने होणगे पैर भी बन्ने होणगे ये हशर दे मैदान च लिआंदा जाएगा जेड़े लोकां दा हक मारिया जुल्म कीता ज़्यादतियां कीतियां ने जिन्हां नूं मायूस कीता जिन्हां नूं परेशान कीता जिन्हां ते जुल्म कीते ने इन्हां दे गुनाह चुक के इहदे सिर ते रख दिते जाणगे इहनूं जहन्नम टोर दिता जाएगा उन्हां मजलूमां नूं जन्नत दे दाखले दे दिते जाएंगे इहदे च तो फिर सारे जज ही काबू आ जाएंगे अल्लाहु अकबर अल्लाह ये ते पता मरण तो बाद लगना है हशर नूं पते सारे लग जान दूजे नंबर ते मेरे नबी फरमांदे ने राजुलुन शाबुन नशाफी इबादतिल्लाह ओ नौजवान जड़ा जवानियां रब नूं दे देंदा 12 सालां दी उम्र तो लैके 40 सालां तक दा टोटा इबादतां करदा रियासतां करदा वाज़ो नसीहत करदा रब दी मनदा ये अल्लाह को डर के ये जवानी गुजार देंदा है ये नमाज़ां पढ़दा है ये अल्लाह वल्ले आ जांदा जवानी अल्लाह नूं दे देंदा उत्तों आवाज़ आउंदी है अज जवानी मैनूं दित्ती उनाओ क़यामत दे दिन मैं ऐसियां शानां देआंगा जिंदे ते नबी वीरश करनगे या अल्लाह की देगा जग्गां दे पीर फरमांदे ने जिहड़ा जवानी रब नूं दे देंदा है क़यामत दा दिन होएगा अल्लाह दे अर्श दी सज्जी साइड ते जिथे नबियां दे मिंबर लगणगे नबियां दियां ए कुर्सियां लगणगियां नबियां दे तख्त लगणगे नबियां दियां कुर्सियां दे विचकार जग्गां दे पीर फरमांदे ने इहनूं कस्तूरी दी कुर्सी अता फरमा दित्ती जाएगी नबी वेखणगे यार किहड़े दौर दा नबी कोई कहेगा ये आदम तो लैके ना नूह नबी तक जिहड़ा सिलसिला आया सी उहदे विचों कोई कहेगा नहीं नूह तो लैके इब्राहिम तक जिहड़ा सिलसिला कोई कहेगा नहीं इब्राहिम तो मूसा नबी तक जिहड़ा सिलसिला अल्लाह पाक फरमानगे मेरे नबीओ ये नबी नहीं दा या अल्लाह कौन है जिहड़ा साडे नाल बैठा अल्लाह पाक फरमानगे ए नबीओ ओए मेरे ओ नबीओ एक आया सी आने वाला जिंदा नाम है मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये उनका उम्मती है इन्हें जवानी मैनू दिती सी ते मैं तुहाडे नाल ही खड़ा कर दिता है तुहाडा साथ दे दिता है और दर जवानी तौबा करदन ते सेवाए पैगंबरी वक्त पीरी गुरग जालम मी शोध परहेजगार शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा जड़ा बंदा जवानी च तौबा करता है अल्लाह पाक इनू नबियां दा साथ दे देंगे ते जेड़े बुढ़े हो के नेक बनते ने उन्हां दी नेकी किस काम दी फरमाते ने बुढ़िया हो के ते बघियाड़ भी भला मानस बन जाते ने वो भी चंगे बन जाते ने दूजे तीजे नंबर ते राजुलान तहाबा फिल्लाह वो जड़े अल्लाह वास्ते एक दूजे नाल प्यार करते ने मुहब्बतां करते ने दीन वास्ते मददगार ने दीन वास्ते मिलते ने जुदा होंदे ने अल्लाह पाक फरमाते ने क़यामत दे दिन ये दीनदारां नूं दीन दी खातर मुहब्बतां करने वालियां नूं मैं अपने अर्श दा साया ता फरमा देंगा ओ वीरा दुआ करया कर अल्लाह क़यामत दे दिन ना माल देवे ते सज्जे अज देवे जंती बना के कबर चो खड़ा करे ए देवे साथ ते नबियां दा देवे ए साया देवे ते अपने अर्श दा साया देवे चौथे नंबर ते राजुलुन तसद्दका इखफान ओ बंदा जड़ा छुपा छुपा के लुका लुका के अल्लाह दे राह च सदका कर देंदा है ए किसे नूं पता ही ना लगे मेरी मशहूरी ना हो जाए मेरे चर्चे ना हो जान ये छुपा छुपा के एक हाथ नाल देंदा दूजे नूं पता कोई नहीं अल्लाहु अकबर अल्लाह खुफिया तौर ते अल्लाह दे राह च खच कर देंदा वो तो आवाज आंदी है ये तेरा ते मेरा एक राज है जड़ा क़यामत दे दिन फाश होएगा ये राज फाश होएगा ते तू मेरे अर्श दा मेहमान होएगा और वीर नेकियां जाया ना करया करो इत्थे मैं वेखिया साबन दी टिकिया दे के तस्वीरां उतार के फेसबुक ते सट देंदे ने इत्थे मैं वेखिया उमरे ते जान ते हराम दियां तस्वीरां सट देंदे ने इत्थे मैं वेखिया कोई नेकी दा कम कर देन ते तस्वीरां उतार के मशहूरियां करते ने अल्लाहु अकबर अल्लाह आ सुन ले जरा नबी पाक दी हदीस सुन ले जग्गां दे पीर फरमांदे ने जिन्ने भी रियाकार ने सब तो पहला इन्हां दे नाल जहन्नम दी अग बाली जाएगी अजे काफर दोज़ख च नहीं जाणगे मुशरक नहीं जाणगे जग्गां दे पीर फरमांदे ने एक बंदा ओ बंदा है जिन्हें अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपनी जान कुर्बान की है अल्लाह दी बारगाह च आ जाएगा अल्लाह पाक फरमानगे दस होए मेरे आ बंदे आओ मैं दुनिया ते भेजिया सी की लैके आया ये कहेगा अल्लाह मैं अपनी ये जिंदगी तेरे राह च कुर्बान कर दी है जान दा नजराना पेश किया अल्लाह पाक फरमानगे कज़्ज़ब ताए ज़ालिमा तू झूठ बोल रहा है तू ते इस करके शहीद होया तेरे नां दियां तख्तियां लग जा तेनू तमगे मिल जान तेनू चर्चे दे दिते जान तेरियां मशहूरियां हो जान अल्लाह पाक फरमानगे वक़द कीला वे ज़ालिमा तेरे बारे सब कुछ कह दिता गया कि अज तेरे वास्ते कुछ भी नहीं अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाते ने बुखारी मुस्लिम दी हदीस से इनू इंज करके पैरों तो पकड़ लिया जाएगा उल्टियां करके चेहरे दे बल घसीट के सब तो पहला दोज़ख दे विच सट दिता जाएगा दूजे नंबर ते हाफिज़ कुरान आ जाएगा आलम ते खतीब आ जाएगा अल्लाह पाक फरमानगे दस भी की लैके आया है ये कहेगा या अल्लाह सारी जिंदगी वादा कीतियां ने अल्लाह सारी जिंदगी कुरान सुनाया है अल्लाह दी कसमें जदों ये हदीस याद आती है कप कपी तारी हो जाती है मालका किते उन्हां दी सफ च ना खड़ा कर देवे अल्लाह किते क़यामत दे दिन दलील ना कर दे
دیویں کیونکہ میرے نبی نے فرمایا قیامت دے دل جڑے اتھے بڑیاں بڑیاں عزتاں والے نے وہ بڑے بڑے ذلیل ہو جان گے جڑے اتھے بڑے بڑے ناماں والے نے وہ بڑے بڑے بے نام ہو جان گے جڑے اتھے بڑے بڑے طاقتور نے وہ بڑے بڑے حقیر ہو جان گے اللہ اکبر اللہ میں اللہ کے دعا کیتا کرنا وا اللہ قیامت دے دل ریاکاران دی سب چ نہ شامل کری اللہ اے وعدہ برباد نہ کری اللہ انہاں نو میرے واسطے مصیبت نہ بنائی اللہ انہاں نو میرے واسطے ہلاکت نہ بنائی اصل ذرا نبی پاک فرما دے اللہ پاک فرمان گے دس ہوئے میرے بندیا کی لے کے آیا کی کر کے آیا ایک کہے گا اللہ ساری زندگی قرآن سنایا ہے اتھے نہ نکل دیتا جائے مولوی اڑی روس پیندے نے ایک کہے گا اللہ قرآن سناندہ رہا وا وعدہ کردہ رہا وا اللہ پاک فرمان گے ساری خلقت ویخ دی پیے آدم دی ساری اولاد سن دی پیے جنات دیکھ رہا نے فرشتیاں دیاں نظران لگیاں کھڑیاں نے او دو کی بنے گا جدو اللہ پاک کہن گے کذبتا اے ظالمہ تو جھوٹ بول رہا ہے تو تیز کر کے اے وعدہ کرنا تا ہے اس کر کے اے سونی سونی آواز کڑنا تا ہے اس کر کے لمبیاں لمبیاں صورتاں پڑھنا تا ہے اس کر کے اے راگ لانا تا ہے لوگ کر حضوران دی آواز بڑی پیاری ہے مولوی اوران دا انداز بڑا پیارا ہے فقط کیلا اتھے تو ویندہ نہیں سا تیرے بارے لوکاں نے کہہ دیتا تھی آج تیرے واسطے کچھ بھی نہیں اللہ پاک فرمان گے اینوں پکڑ لو سنگلاں چے جکڑ لو چہرے دے بال کسیٹ کے اینوں ساریاں تو پہلے دوزخ دے وچ سٹ دے ہو تیجے نمبر تے صحیح آ جائے گا جڑا اپنا مال اللہ دے راہ چ دین والا ایچھے فوٹو لان والا مشہوریاں کروان والا اللہ پاک فرمان گے دس بھی دنیا تو کی لے کے آیا ہے ایک کہے گا یا اللہ کدی کسے نو موڑے ہی نہیں سی کسی کدی کسے نو ٹورے ہی نہیں سی جڑا آ جاندہ سی خالی ہاتھ نہیں سی جاندہ اللہ پاک فرمان گے کذبتا اے ظالمہ تو جھوٹ بول رہا ہے تو تیز کر کے مال دینا پہ مشہوریاں ہو جان حاجی صاحب دا دل بڑا کھلا ہے اے جناب چودھری صاحب بڑے سخی نے اے سردار صاحب بڑے فراخ دل نے اے میاں صاحب بڑے وڈے دل والے نے فقد کیلا اتھے تیرے بارے کہہ دیتا گیا تھی آج تیرے واسطے کچھ بھی نہیں اینو بھی کیا جائے گا خذوہ فاتلوہ الی سواء الجحیم اینو پکڑ لو چہرے دے بال کسیٹ کے سنگلاں چے جکڑ کے سب تو پہلا جہنم چے سٹ دے ہو سب تو پہلے ریاکار دوزخ چے جان گے میرے نبی نے فرمایا کوئی بندہ اے تینوں ویخدہ پیوے تو نماز پڑھدا پیوے تینوں پتہ لگ جائے فلانا بندہ میں نوں ویخ رہے آئے تو قیام لمبا کر دیوے رکوع لمبا کر دیوے سجدہ لمبا کر دیوے تو اپنے والو تے رب دی عبادت کرنا پیا ہے جگاں دے پیر فرمان دے اے ہون رب دی عبادت نہیں رہی اللہ دے نال شرک بن گیا ہے ایتھے لوگی آدیاں نمازاں دس دن میں تجدہ پڑھنا میں بڑیاں تسبیحاں کڑنا میں عمل کرنا دعا کرو اللہ ریاکاری کرو محفوظ فرمائے اور لوگ کے نفلی نیکیاں کریا کرو چھپ کے اللہ اکبر اللہ ساڑھے ایک استاد سی کیا کر دے سی پتر جدو تجد پڑھو نا مدرسے چھ جے کوئی ویخ لوے تے تجد توڑ دیا کرو لیٹ جایا کرو کسی نے پتہ نہ لگے کہ تجھے تجد پڑھ دے اللہ دعا کرو اللہ اخلاص عطا فرمائے چھپا کے صدقہ کرے کر مزہ ہی وکھ رہی وہاں کے نہیں پنجویں نمبر تے وہ بندے ہوں گے جڑے اللہ دے خاص الخاص مہمان ہوں گے جڑے وی آئی پی گیسٹ ہوں گے او کیڑے نے راجلن قلبہ
मुअल्लकुन मसाजिद, ओ बंदे जिन्हां दे दिल इन्ना मस्जिदां नाल लग जांदे ने, अल्लाह दे घर नाल प्यार पा लैंदे ने, मुहब्बतां पा लैंदे ने। ये नमाज़ां दी पाबंदी वास्ते मस्जिद च बार बार आते ने, ये नमाज के इंतजार च बैठे रहते हैं। फरिश्ते इन्हां ते रशक करते हैं, अल्लाह इन्हां ते फखर करते हैं, करोड़ां फरिश्ते इन्हां वास्ते दुआवां करते हैं। ये मस्जिद की सफाई करते होंदे ने, उत्तों आवाज़ आती है, वे मेरे बंदे मेरे घर की सफाई करना पिया, मैं तेरे नामा माल दे विचों ये गुनाह मिटाई जाना वा, तू मेरे घर दे विचों गंद चुक के बाहर सट रहा है, मैं तेरी जिंदगी दे विचों दुख चुक के बाहर छड़ रहा वा, तू मेरे घर की सफाई करना पिया है, मैं तेरे दर्जे बुलंद कीती जाना वा, तू मेरे घर दियां सफाइयां करना पिया है, मैं तेरियां बीमारियां दूर कीती जाना वा। अल्लाह जानदा एक बंदा मेरे को आया, चौधरी बंदा है, आके कहंदा हजरत जी कैंसर हो गया है, कोई इलाज दसो दम कर देओ। मैं क्या अल्लाह वाले आओ तेन मैं एक इलाज दस देना वा, जे तू कर लवे मेरा अल्लाह तेनू शिफावां दे देवेगा। कहंदा हजरत जी दसो। मैं क्या जा जाके अपने पिंड दियां ये लैटरीना मस्जिद दियां लैटरीना ते टूटियां साफ करया कर। कहंदा फिर की होएगा? मैं वेखी फिर की हुंदा, जो भी होएगा तेरे सामने होएगा। इन्हें जाके मस्जिद दियां लैटरीना ते टूटियां साफ करनियां शुरू कर दित्तियां। महीने डेढ़ बाद मैनू मिलिया, मैं क्या चौधरी सुनाओ? कहंदा 40-45 दिनां दे विच रब दे घर दी सफाई कीती है ते रब ने शिफावां दे छड़ियां ने। ओ मस्जिद दी खैर खाई करया कर, मदरसे दी खैर खाई करया कर। मेरे नबी फरमांदे ने जिन्हें अल्लाह दा घर बना दिता, एक इट ला दी, अल्लाह इंदा घर जन्नत च बना देंदे ने। ये अल्लाह दा घर बनांदा पिया, मिट्टी दी इट्टां ला रहा है। रब कहंदा ओ मेरे बंदे तू मेरा घर बनाना पिया है, मैं जन्नत च तेरा घर बना रहा वां। तू मिट्टी दी इट्टां ला रहा है, मैं सोने दी इट्टां ला रहा वां। तू सीमेंट दा गारा ला रहा है, मैं कस्तूरी दा गारा ला रहा वां। तू बजरी दी चिप्स पा रहा है, मैं हीरे जवाहरात दी चिप्स पा रहा वां। तू अपनी ताकत ला रहा है, मैं तेरा रब अपनी ताकत ला रहा हूं। ओदे खलूस वेखदा खलूस। आ ना एक किताब फजाइल सदकात, मौलाना ज़करिया साकी रहमतुल्लाह अलैह इहदे रावी ने फरमाते ने, बगदाद शहर जनाब मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह दा दौर है। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह एक दिन बगदाद चो बाहर निकले, की वेख्या शहरों बाहर ये गरीबां दी बस्ती है, इत्थे मस्जिद कोई नहीं, मदरसा कोई नहीं। ये बस्ती वालियां नूं कहंदे ने, ये बस्ती वालिओ मस्जिद नहीं जे बनांदे, मदरसा नहीं जे बनांदे। ये कहंदे ने सरकार साडे कोल ते इन्ना बजट ही कोई नहीं, इन्ने पैसे ही कोई नहीं। मालिक बिन दिनार बड़े परेशान शहर च वापस आ जांदे ने। बगदाद दे चौक दे अंदर एक सेठ बंदा महल बना रहा है। इनू कहंदे ने, ओ चौधरी मैं तेनू जानदा नहीं, पर मेरा नाम मालिक बिन दिनारी, मैं बगदाद दी वड्डी मस्जिद दा इमाम आओ, मैं तेरे को एक पैगाम लैके आया आओ। ये कहंदा सरकार दसो की पैगाम है? मालिक बिन दिनार कहंदे ने, चौधरी साहब आ दुनिया दी कोठी बनाई जांदे हो, जन्नत दी कोठी दी लोड़ नहीं। ये कहंदा सरकार जन्नत दी कोठी किवें बनेगी? मालिक बिन दिनार कहंदे ने, ओ शहरों बाहर ये गरीबां दी बस्ती है, ओथे मस्जिद दी लोड़ है, मस्जिद तू बनवा दे। मदरसे दी लोड़ है, मदरसा तू बनवा दे। अल्लाह पाक तेरा घर जन्नत च बना देवेगा। ये कहंदा सरकार मैनूं ये दसो ना, तुहाडे कहण दे उत्ते रुपये मैं ला देना वा, मेरे जन्नत दे घर दा कौन सा मने? मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह कहंदे ने, ओए सेठा रिज़्क़े हलाल ला के मस्जिद तू बनवा दे, ये तेरे जन्नत
जन्नत दे करदा मैं मालिक बिन दिनार जिम्मेदार आओ। ये कहता सरकार क़यामत दे दिन बड़िया बड़िया ने फिर जाना, बड़िया बड़िया ने कंड वहा जानी है, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते ने यौम यफ़िर्रुल मरअु मिन अख़ीही व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनीही व ला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा। रब कहता कोई किसी दे काम नहीं आएगा। सरकार बड़िया बड़िया ने मुँह फेर लेना, तुसी कित्थे काम आओगे। ये कहता हजरत जी जे मस्जिद बनवानी जे आ जिम्मेदारी जी चुकी जे मैनू लिख के दे दो। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह एक कागज का टुकड़ा लेंदे ने, उत्ते लिख दिता मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना। जड़ा बंदा जमीन दे उत्ते मस्जिद मदरसा बना देंदा है, अल्लाह पाक इहदा घर जन्नत च बना देंदे ने। वैसे ठाव रिज़्क़ हलाल ला के मस्जिद मदरसा तू बनवा दे, तेरे जन्नत दे घर दा मैं मालिक बिन दिनार जिम्मेदार। थल्ले दस्त कर दिते ने, इन्हें पढ़िया इहदे दिल नूं ठंड पै गई है। कहंदा ला भी काम बन गया, ये आखरत सोर गई है, आ दुनिया नूं मैं की करना है। अल्लाहु अकबर अल्लाह, अज मैं मर गया, ये माल किसे होर दा हो जाना है। क्यों ना मैं अपने हथी अपनी जिंदगी दे अंदर ये जन्नत दी कोठी बना लवा। इन्हें अपनी कोठी रोक दी है, ये पैसे चुके ने मस्जिद मदरसे ते ला दिते ने। मस्जिद भी बनती पी, मदरसा भी बनता है। एक साल बीत जाता है, मस्जिद मदरसा मुकम्मल हो जाता है। इधरों चौधरी उरी बीमार होए, आखिरी वाजा वज गया है, आखिरी पैगाम आ गया है। कहता है अपने बेटियां नूं बुला लिया, कहता पुत्रो गल सुनो, मैनू लगता है आखिरी क्यारे नूं पानी लग गया, मेरे बचन की उम्मीद कोई नहीं, हुण तंदुरुस्ती दियां उम्मीदां मुक गईयां ने। मैं जा रहा वां, आ कागज दा टुकड़ा जे मेरी वसीयत है, जे मैं मर जावा मैनू गुसल दे के कफन दे के इनू मेरे सीने ते रख के दफन करया जे। ए बाबा जी फौत हो गया, सेठ साहब तुर गए, पुत्रा गुसल दिता, कफन दिता, एक कागज का टुकड़ा इंज करके सीने ते रख के ए मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह नमाज़े जनाजा पढ़ाते ने। कंधा दे के कब्रस्तान तक गए, आप कब्र च लादी लाया, मिट्टी पा दी है, दुआ करवा दी है। वो वादा भी याद है, आ गए मस्जिद के अंदर जोर की नमाज पढ़ा दी है। अलहदा हुजरा है, हुजरे च जाके दरवाजा बंद करके कुंडी ला लीए, ते दो नफल नहीं दिते ने। नफल पढ़ी जाते ने ते रोई जाते ने, नफल पढ़ी जाते ने ते सिसकियां ते हिचकियां जारी ने, आंसुआं दियां जड़ियां लगियां ने, आ दाड़ियां सुहान तार हो गई है। चलद्या चलद्या आखिरी सजदा आ गया, सजदे च सिर रखे ते अखां चो हिंजू जारी ने, मुसल्ला भिज गया ते रोंदियां रोंदियां कहंदे ने अल्लाह ओ तेरा बंदा तेरे कोल आ गया ही, उन्हें जिहड़ा वादा कीता सी ओ पूरा कर गया। रब्बा जिहड़ा मैं वादा कीता सी अजे बाकी है। अल्लाह तेनू तेरी इज्जत दा वास्ता ही, तेनू तेरे जलाल ते अल्लाह जुल जलाल होण दा वास्ता ही, तेनू तेरी रहीमी करीमी दा वास्ता ही। अल्लाह जिहड़ा मैं वादा कीता सी वो पूरा कर दे, ते नाले रब्बा मैं किहड़े अपने कोलों लिख के दिता सी, मैं भी ते तेरे नबी दी हदीस ही लिख के दिती थी। अल्लाह तू कहना मैं रब्बुल आलमीन आ, या अल्लाह मैं ते मन्नी बैठा तू ही रब्बुल आलमीन है। अल्लाह ओ अपने बंदे नू जन्नत दा घर दे दे, ते मालका तेनू किहड़ी कमी आ रही है। रोंदियां रोंदियां अल्लाह ते मान आ जांदा, अल्लाह ते मान दे, अल्लाह ते मान आ जांदा, ते मान दे अंदर कहंदे ने अल्लाह जिहड़ा तेनू मेरे नाल प्यार है ओ प्यार दा वास्ता ही ओनू जन्नत दा घर दे दे, ते मैनू दस दे, या अल्लाह मैनू दस दे। ते सजदे बंदा पिया होवे ते अखां चों हिंजू जारी हो। मेरे नबी फरमाते ने एवें है जिवें अल्लाह दे बिल्कुल सामने खड़ा। सब तो बंदा रब दे करीब होंदा ही सजदे च। आपने पाकसी नूं दुआ सजदे च बहुत ही ज्यादा दुआ मंगिया, जिहड़ी नहीं मनींदी वो सजदे च पै के मनवा। रब दे अगे जिद च कर लै, जिद्दी बन जा,
या अल्लाह लैना तेछो लैना ते लैके छड़ना। रब ने जे तेरा यकीन हो गया है हुण मैं तेनू दे के छड़ना, तेनू हाल ही नहीं मोड़ना। कहते ने या अल्लाह जिहड़ा तेनू मेरे नाल प्यार ही, प्यार दा वास्ता ही उन्होंने जन्नत दा कर दे ते मैनू दस दे। यकीन हो गया अल्लाह भी गल बन गई है, मन्नी गई है। और जिन्हां दियां दुआवां कबूल होंदियां ने उनकी निशानी है आप कि बंदे ते सकीनत तारी हो जाती है, दिल नू ढारस मिल जाती है, दिल नू हौसला मिल जाता है, ते बंदे दी तबीयत एक अजीब जा खुशकन माहौल बन जाता, खुशी मिल जाती है। यकीन हो गया गल मन्नी गई, सिर सजद्यों चुकिया, सलाम फेर दिता, बाहर आ गया, हवा चलती पी है। एक कागज का टुकड़ा उड़दा उड़दा करीब आके डिगया है, इनू पकड़ के पढ़िया, उत्ते लिखे मम बना लिल्लाहि मस्जिदल बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना। जिहड़ा बंदा जमीन ते अल्लाह दा घर मस्जिद मदरसा बना देंदा है, अल्लाह पाक इहदा घर जन्नत च बना देंदे ने। वैसे ठाक रिज़्क़े हलाल ला के तू मस्जिद मदरसा बनवा दे, अल्लाह पाक तेरा घर जन्नत दा बना देवेगा, जन्नत च बना देवेगा। तेरे जन्नत दे घर दा मैं मालिक बिन दिनार जिम्मेदार। थल्ले वो साल पुराने दस्तक मौजूद ने। दूजे पासे लिखे है वे मालिक जिहड़ा मेरे बंदे नाल वादा कीता सी ओ मैं पूरा कर दिता ही। दुआ करो अल्लाह सानू भी जन्नत दे घर अता फरमाए। लैने ना जी करदा है ना, हाथ खड़े करो, किंदा किंदा जी करदा। आ मेरी अखा च कोई खराबी है जिंदी वजह तो पानी वगया जाए, मां तक कोई होर कुछ समझे, जी करदा है ना। अल्लाह तुहानू ते मैनू सारिਆਂ ਨੂੰ जन्नत च घर अता फरमाए। पक्की गल है लैना, पक्की गल, प्रोग्राम बन गया ना, इंशाअल्लाह मिल जाए। आ छत दे उत्ते ना एक होर छत पई खड़ी, बड़ी मेहनत दे नाल बड़ियां बड़ियां दे तरले मिन्नतां करके आ मस्जिद बड़ी, ये अल्लाह का घर बन गया। उत्ते मदरसा बनता पिया, दीवारां हो गई ने, लैंटर पै गया, तो ठंड बड़ी है, पलस्तर होना तो फर्श लगना, तो क्यों भी लगना चाहिए कि नहीं। जोड़ा बंदा आंदा लगना चाहिए हाथ खड़ा करो। अल्लाह वो वास्ते चाहिए सीमेंट 100 बोरी की लोड़ है, जिंदे ये पलस्तर भी हो जाएगा, फर्श भी लग जाएगा। आ वेख ला मेरे भरा रबानी साहब, सलमान रबानी साहब, उन्होंने सारिਆਂ तो पहले एक बोरी के पैसे नगदों नगद दे दिते। आखो अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह इनू नेक बीवी अता फरमाए। ये भी आमीन कह दो, उन्होंने लोड़ है, अल्लाह उन्होंने नेक बीवी अता फरमाए। तुहाडे चों जिन्हों लोड़ है ना, अल्लाह उन्होंने भी नेक बीवी अता फरमाए। भाई इकबाल साहब, अल्लाह इन्हां दी ज़ौजा मुहतरमा दी कबर नूर नाल मुनव्वर फरमाए। ते दुआ करो अल्लाह इनू भी नेक बीवी अता फरमाए। लो भी 3000 आ गया, 100 बोरी चाहिए, 1250 रुपया की एक बोरी है। तो केड़ा साथी जड़ा कहे कि मैं 5 बोरियां देंगा? हाँ जी, कोई है जड़ा कहे मैं पलस्तर वास्ते इस मदरसे नूं 5 बोरियां देंगा? की ना तुहाडा? उठो आ माशाअल्लाह। भाई इकबाल इन्हां दा नाम लिख लो। इन्होंने कह दिता नगदों नगद, और नगदों नगद सौदा करो इंशाअल्लाह। अज कई बंदियां ने जनती बन के सोना है इंशाअल्लाह। 5 इधरों आ गई। हाँ जी, और 5 किने देनियां? दूजा केड़ा साथी जड़ा कहे 5 मैं भी बोरियां दियां? 5 सीमेंट दियां बोरियां वो मैं भी देंगा माशाअल्लाह। चौधरी साहब ने आ नगदों नगदी 6000 रुपया घला दिता। अल्लाह पाक कबूलो मंजूर फरमाए। हाँ जी, 5 आ गई ने, तो 6वीं बोरी किने देनी? उठे हाँ माशाअल्लाह। है कोई अल्लाह वाला जड़ा कहे कि मैं भी सीमेंट की बोरी दे देवां इत्थे मदरसे दे अंदर, मस्जिद के अंदर। ये बच्चियां पढ़नगियां, ये अल्लाह का दीन हासिल करनगियां, इंशाअल्लाह अल्लाह दर्जे बुलंद कर देवेगा। इधरों 500 आ गया माशाअल्लाह, इधरों 2000 आया। हाँ जी, होर केड़ा साथी जड़ा कहे कि मैं भी एक बोरी देंगा? उठो यार, ये अल्लाह बड़ियां बरकतां देगा, बड़ा करम होएगा। ये रब की जन्नत च कोठी बन जाए। हाँ जी, होर की साथी
ਲਿਖਾ ਦਿਓ, ਆਪੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ? ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਖਾਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਲਿਖ ਲਵੋ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਖੇ ਬੰਦੇ ਭੁੱਲ ਗਏ। 2 ਬੋਰੀਆਂ ਇੱਧਰੋਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਵੀ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਭਾਈ ਨੇ ਨਾ 7000 रुपया भेज दिता, अल्लाह पाक कबूलो मंजूर फरमाए। एक ने 1000 भेज दिता, अल्लाह पाक भी बरकतां ता फरमाए। हाँ जी, होर कोई साथी जड़ा कवे कि अज मैं रब नाल जन्नत का सौदा करना है वे, जड़ा कवे कि मैं 1 बोरी देंगा या 2 बोरियां देंगा। भाई अब्दुल खालक दियां लिखो 2 बोरियां, अल्लाह पाक कबूलो मंजूर फरमाए, अल्लाह बरकत ता फरमाए, अल्लाह दिन दुगनी ते रात चुगनी तरक्की आता। हाँ जी, कोई होर साथी है? अल्लाह का प्यारा नेकी वही करता जिंदे नाल रब नूं प्यार होवे। मेरिया मावां भैणां भी उत्ते आईयां ने, वो बाजी उत्ते मौजूद है, जिन्हें मदरसा चलाना वो भी बढ़ चढ़ के तावन कर लै। कई बीबियां क़यामत दे दिन बंदियां नालों पहलां जन्नत च चलियां जाणगियां। हाँ जी, होर कोई भी नहीं जड़ा कहे कि मैं भी सौदा अल्लाह ना कर लो। हाँ भी कोई होर साथी? ओ भाई होर की नाम तुहाडा? भाई तस्लीम साहब, माशाअल्लाह। 1 बोरी उन्हें कह दी थी, अल्लाह कबूल फरमाए। हाँ जी, अगली बोरी किन्ने देनी? वो भी उठ पवे, उठो माशाअल्लाह। है कोई होर जेड़ा हौसले वाला उठे अल्लाह दे बारगाह दे अंदर भी अल्लाह मैं बोरी देन लगा ही, इस करके तुहानूं उठाना कि तुहाडे वल्ले वेख के होर भी लोग उठन। हाँ जी, कोई होर साथी है वे? अल्लाह पाक बरकत दे। की ना तुहाडा? जरा उठ के इन्हां नूं मूँह वहाओ। राणा अली शेर साहब, माशाअल्लाह। 5 बोरियां उन्होंने कह दी ने, अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। हाँ जी, होर की हाथ खड़ा करने वाला? की ना तुहाडा? भाई आसिफ साहब, माशाअल्लाह। 2 बोरियां उन्होंने कह दी ने, अल्लाह पाक कबूलो मंजूर फरमाए। भगवी साहब थके आए ने, अल्लाह उन्होंने सेहत देवे, परेशान तो नहीं बाबा जी, अल्लाह तुहानूं सलामत रखे, अल्लाह शिफावां अता फरमाए। भाई आसिफ अली साहब उन्होंने 2 बोरियां दे दी। हाँ जी, होर केड़ा मेरा भरा है जड़ा कवे कि मैं भी अल्लाह के घर नूं देआंगा, मैं भी अल्लाह के घर नूं देआंगा, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह रब रंग ला देवे। हाँ जी, होर कोई साथी? मुहम्मद सफीर साहब, किनियां? 1 बोरी, माशाअल्लाह। अल्लाह इन्हां दे कारोबार च बरकत अता फरमाए, अल्लाह सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। हाँ जी, होर की मेरा भरा? इधरों भी हथ खड़ा करे। हाँ, कोई ऐसा जड़ा अल्लाह ते राज़ी होवे भी अल्लाह ने मैनू माल दिता ते मेरा माल अल्लाह नूं पसंद कर, अल्लाह नूं पसंद आ गया, अल्लाह ने पसंद कर लिया तो मैं अल्लाह के राह च ला देना। है कोई अल्लाह का प्यारा? भाई मोहम्मद अमीन साहब, माशाअल्लाह। 2 बोरियां उन्होंने दे दी ने, अल्लाह कबूल फरमाए ते अल्लाह बरकतां ता फरमाए, अल्लाह परेशानियां दूर फरमाए। की ना तुहाडा? भाई साजिद रहमान साहब, माशाअल्लाह। 2 बोरियां उन्होंने कह दी ने, अल्लाह कबूलो मंजूर फरमाए, अल्लाह इन्हां वीरां दे कारोबार च बरकत अता फरमाए। अल्लाह ये तेनू राज़ी करने वास्ते दे रहे ने, मेरे सोहणिया रब्बा इन्हां माला माल करके राज़ी फरमा दे। हाँ जी, होर केड़ा साथी? इधरों सामने कोई भी नहीं उठिया, ना ही इधरों कोई उठे। की ना तुहाडा? भाई मुहम्मद इब्राहिम साहब, 2 बोरियां उन्हें दे दी। हाँ जी, होर केड़ा साथी? ओ भाई होरां दा नाम लिखो। की ना तुहाडा? भाई मुस्तफा साहब, माशाअल्लाह। उन्होंने भी 1 बोरी दे के अल्लाह जन्नत खरीद ली। ये जन्नत च तुसीं ला रहा जे, ये जिहड़े घर ने ना मस्जिदां, ये जन्नत दियां क्यारियां दे विचों क्यारियां, ये जन्नत दे टुकड़े ने, ये जन्नत च तुहाडा माल लगदा पिया। हाँ जी, होर केड़ा साथी उठे? हैं, माशाअल्लाह। है कोई अल्लाह का प्यारा? अल्लाह अल्लाह तुहानूं बरकत देवे, रहमत फरमाए। ते लो भी आ जांदी, बाकी निक्की जी होर नेकी कर लीए, सारियां ने करनी। किन्ना करनी? सारियां ने। जिन्हें दिते ने वो भी देन, जिन्हें नहीं दिते वो भी देन। आ 100 रुपया मेरा जे, ते अल्लाह इहदे च बरकत पा दे, कबूल फरमा लै। ते 100 हुण तुसीं सारे दिओ। कढ भाई इकबाल, तू भी मार खीसे च हत्थ,
ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਲਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਰਬਾਨੀ ਨੇ ਇਹ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 100 ਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਲਿਆ ਵੀ ਲਿਆ ਇਹ ਨੋਟਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹ ਲਵਾ 500 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 500 ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਨੇਕ ਬੀਵੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਲੋੜ ਇਹਨੂੰ हाँ जी लियाओ भी 100 सारे लियाओ लियाओ। अल्लाह पाक तुहानू बरकत देवे रहमत फरमाए। ये अल्लाह का घर बन जाएगा, बाजी साड़ी सौखी हो जाएगी, मदरसा बन जाएगा, चल जाएगा इंशाअल्लाह। नेकियां बड़ियां मिलणगियां। लियाओ भी 100 रुपया सारे लियाओ। माशाअल्लाह बगवी साहब नेड़े आ गए ने, बस काम मुक्कन वाला। अल्लाह इन्होंने सेहत देवे ते दुआ करो अल्लाह इन्हां दा गला ठीक फरमा देवे। नज़रे बद होई पई, अल्लाह नज़रे बद दूर फरमा दे। अल्लाह बुरियां नज़रां वालियां कोलों महफूज फरमाए। लियाओ भी 100 रुपया सारे नहीं दिते, 100 सारे नहीं दिता। लियाओ सारे उठो माशाअल्लाह। ये 100 नाल इंशाअल्लाह 10-15 बोरियां आ जानियां ने। लियाओ भी इत्थे ढेर लाओ। अल्लाह पाक तुहानू बरकत देवे रहमत फरमाए। जिंदी जेब च 100 होएगा ना, वो रब नाल सौदा करन तो बिना ना जाए। ते वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे बुजुर्ग मरकजी जमीयत के रहनुमा, तहसीली रहनुमा, दुआ करो अल्लाह इन्होंने सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। बाबा जी मौलाना जफर अब्बास साहब 2 बोरियां उन्होंने दे दी, अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाह बगवी साहब नूं सेहत देवे, तंदरुस्ती देवे, नज़रे बद तो बजाए ते अल्लाह इन्हां दियां राखियां फरमाए ते अल्लाह वड्डी सारी शान अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आ जाओ बिस्मिल्लाह।